बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 4 दिसंबर 2025 को पुलिस को एक केस रिपोर्ट हुआ जो कि इंतहाई अफसोसनाक वक़ूआ था जी, डॉक्टर वर्दा के कत्ल का। उसमें पुलिस ने फिर एफर्ट्स की, जो मेन मुल्ज़िमान थे जी 4, वो तफ्तीश के दौरान जो आइडेंटिफिकेशन हुई वो अरेस्ट हो गए। एक मरकजी मुल्ज़िम जो था जिसका नाम शमरेज था, जिसके लिए पुलिस ने रेडिंग पार्टीज बनाई थी डिफरेंट एरियाज में, पेशावर में, एबटाबाद और उसका गांव जो है वहां पे भी रेड्स वगैरह हुए। इसके ऊपर टेक्निकल टर्म्स में हमारा काम चल रहा था, जिसमें लोकेटर जो था उसका भी इस्तेमाल हुआ। आज फिर हमारे पास इंफॉर्मेशन जब आई कि इस बंदे की मूवमेंट है टूवर्ड्स कश्मीर की साइड की तरफ ये जा रहा था, तो हमारी रेडिंग पार्टीज जो है वो कॉन्स्टिट्यूट हुई। इस सारे अमल को एसपी कंसर्न और मैं खुद हम मॉनिटर कर रहे थे। इंटरसेप्ट इन लोगों को हमने की, ये 3 लोग थे। इन्होंने जिस तरह इनसे एक्सपेक्टेड था पुलिस पार्टी के ऊपर फायरिंग की। पुलिस ने प्रिकॉशनरी मेजर्स लिए और अकॉर्डिंगली इनको एंगेज किया। उस मुकाबले के दौरान में ये जो 2 बंदे थे इसके साथ, इन मरकजी मुल्ज़िम जो था वो अंधेरा होने की वजह से और जंगल होने की वजह से वो फरार होने में कामयाब हो गए, और जो मेन मरकजी मुल्ज़िम था शमरेज, वो अपने ही दोस्तों की फायर से लग गया और उसकी डेथ हो गई। तो ये इंसिडेंट हुआ था मेरा रहमत खान के मुकाम पर, और इसमें हमने टेक्निकल टर्म्स में भी काम किया इसको ट्रेस करने के लिए, बिकॉज सारी एफर्ट्स इसके ऊपर डाइवर्टेड थी। वो इसलिए बिकॉज ही वॉज द मेन कल्प्रिट, ये मेन बंदा था जिसने डॉक्टर वर्दा का जो है गला दबाया था, जिसकी वजह से उनकी मौत हो गई थी। तो ये लेटेस्ट अपडेट्स हैं जी। इस केस में एबटाबाद पुलिस ने बड़ा प्रोफेशनली काम किया। तमाम जो मुल्ज़िमान हैं अब अकाउंटेड फॉर हैं, सारे अरेस्टेड हैं। हमारी अब आगे कोशिश ये होगी कि इंशाल्लाह इसकी प्रोसिक्यूशन ऐसे तरीके से हो ताकि इनको जो लोग इसमें इन्वॉल्व हैं उनको कैफिर किरदार तक पहुंचाया जाए और उनको अमली सजाएं मिले। इसमें मैं ये भी कहना चाहूंगा कि मैं इंतहाई शुक्रगुजार हूँ प्रेस के लोगों का, मैं इंतहाई शुक्रगुजार हूँ लॉयर्स कम्युनिटी का, और मैं तमाम एबटाबाद के रहायशों को शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने एबटाबाद पुलिस के ऊपर ट्रस्ट भी किया और एबटाबाद पुलिस को इनकरेज किया, मोटिवेट किया और सपोर्ट किया कि इस केस को हम अच्छी तरीके से हल कर लें और सॉल्व कर लें, और इंशाल्लाह ताला आगे जो हमारी एफर्ट्स हैं वो होंगी अपॉन दी सक्सेसफुल प्रोसिक्यूशन, ताकि इन लोगों को अमली सजाएं मिल जाए। जी 2 इसके साथ और बंदे थे जी, उनके ऊपर एज वी स्पीक हमारी टीम जो है वो ऑपरेट कर रही है। वो इंशाल्लाह ताला अगले 1-2 दिन में वो भी अरेस्ट हो जाएंगे। सर अभी जो डॉक्टर वर्दा का केस था तो उसमें एक मेन मफरूर भी शमरेज था या इसके अलावा भी कुछ और मुल्ज़िम भी थे जिन्होंने इनकी मामलत की या कोई मुल्ज़िम रहता है? बिल्कुल जी, इसमें ये जो 2 बंदे जो मैंने मेंशन किए हैं ये अभी बकाया है, बट उन्होंने उनका बड़ा मिनिमल रोल था। जो प्रिंसिपल अक्यूज सारे जो थे, जो परवेज था, शमरेज था, जो प्लानिंग स्टेज में जो थे नदीम था, जो रिदा खातून थी, तो वो सारे जो है वो अकाउंट फॉर हो चुके हैं, वो सारे अरेस्ट हो चुके हैं जी। ये ही सबसे बड़ी अपडेट है जी, जो एक जो बंदा बताया जो मेन मरकजी मुल्ज़िम था जी, जिससे एक्सपेक्टेड था कि वो पुलिस पार्टी पर फायर करेगी और सक्सेसफुली फिर इसको जो कार्रवाई हुई, तो ये सबसे बड़ी मेन कार्रवाई। मैं डॉक्टर कम्युनिटी का शुक्रगुजार, उन्होंने भी हमें सपोर्ट किया और ये हमारी ड्यूटी भी है और हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी है, और इंशाल्लाह ताला बतौर डीपीओ जो इंस्ट्रक्शंस मुझे भी पर्सनली इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस की तरफ से, रीजनल पुलिस ऑफिसर की तरफ से, वी विल इंश्योर कि हम हमेशा जो है प्रॉपर्ली, इफेक्टिवली, एफिशिएंटली काम करें ताकि हम एबटाबाद जो जिस तरह एबटाबाद के बारे में लोग कहते हैं कि इट्स द सिटी ऑफ स्कूल्स एंड कॉलेजेस,
تو ہم انشاءاللہ انشور کریں گے کہ ہم ماحول کو دیتے رہے اور انشاءاللہ تعالیٰ ایپل نیوز افیکٹولی کام کرے گی فیوچر دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے سب سے بڑا چار یہ رہا ہے کہ آپ نے اپنے آفیشیل جو اسٹیٹمنٹ ہے اس میں کہا تھا کہ ودن ہاف آور لیکن اس کے بعد جو اس کی ہم نے رپورٹ پڑھی رپورٹ کے اندر ڈاکٹرز نے یہ مینشن کیا ہوا ہے کہ 28 سیکنڈ زیادہ کی تو ایک اتنا بڑا تضاد میرے خیال میں آپ نے رپورٹ پڑھی نہیں ہے. دوسری وجہ یہ ہے جس انفارمیشن کی وجہ یہ ہے کہ آپ کی جانب سے کیونکہ ہمارا سوشل میڈیا بھی بہت مدد ہے اور الیکٹرانک میڈیا بھی بہت مدد ہے. یہ دو چیزیں جو ہیں ایک اسٹیٹمنٹ ڈاکٹر کی بھی میں نے پڑھی ہے, میں سب سے پہلے آپ کو بولوں میں نے پڑھ لیا ہے, ٹھیک ہے, میں ایک ڈاکٹر کی اسٹیٹمنٹ ہے آپ کی ہے جس انفارمیشن کی وجہ سے اس کیس کو اتنی ہائپ بھی ملی اور اعتماد کا ماحول 6 دن سے مسلسل ڈسٹرب رہا ہے. کیا پولیس کی یہ ناکامی ہے یا ڈس انفارمیشن کا جو ہے وہ دور دورہ پولیس کی وجہ سے ہوا؟ دیکھیے جی, میں آپ کو دو چیزیں اس میں پوائنٹ آؤٹ کر دیتا ہوں. جو پرنسپل اکیوزڈ تھا جی, دو شمریز اور پرویز جو وقوع کے ٹائم پہ موجود تھے, ان کی اس کی پرویز کی کنفیشنل اسٹیٹمنٹ ہے کہ یہ سارا کام جو 12 بجے وہ آئی اور آدھے گھنٹے کے اندر ان کی ڈیتھ ہوگی غلط دبانے کی وجہ سے. پھر آپ اگر پوسٹ مارٹم رپورٹ پڑھ لیں تو پوسٹ مارٹم رپورٹ میں بڑا کلیئرلی لکھا ہوا ہے کہ جو ٹائم آف پوسٹ مارٹم ہے اور ٹائم آف ڈیتھ جو ہے اس میں مور دین 72 آورز ہے فاسٹ. ٹھیک ہے جی, تو یہ دو چیزیں جو ہے تو اس میں یہ کہنا چاہوں گا کہ یہ ڈس انفارمیشن ناٹ فرام پولیس. میں نے اپنی پریس کانفرنس میں باقاعدہ کہا تھا کہ یہ ساری چیزیں میں اس میں ایکسپلین کر دی. یہ کل سے سوشل میڈیا پر بنا ہوا ہے اور اس پہ آپ کا پوائنٹ آف ویو آنا ضروری تھا. ٹھیک, میرا پوائنٹ آف ویو جی بالکل میں نے پہلے دن جب پریس کانفرنس کی تھی میں نے بڑا کلیئرلی ساری باتیں کر دی تھی. اینڈ میں اس لیے جو الیکٹرانک میڈیا ہے اور پرنٹ میڈیا ہے اس میں دیٹ از وائی آئی ایم تھینکفل ٹو دیم کہ انہوں نے پراپرلی اس کو پروجیکٹ بھی کیا. جو پریس کانفرنس میں میں نے بات کی تھی کہ ودن ہاف این آور ان کی ڈیتھ ہو گئی تھی, اور پھر بیسکلی اگین جب اکیوزڈ آپ کے پاس ایک ہوتا ہے تو اس سے انفارمیشن ڈائیورٹ کرنا ہے انوائرمنٹ میں تھوڑا ٹائم لگتا ہے. اس وجہ سے ہم کہنے لگے کہ ڈیڈ باڈی کا ریکور ہوتا ہے تو وہ سوشل میڈیا کی پر ہاں چل رہی ہوں کیسا ہے چل رہی ہوں, بٹ اس میں آپ کی گزارش ہے کہ ایکچوئل اسکیم اور چین آف ایونٹس اس کو آپ اپنے طور پر ریلیٹ کریں بیکاز دس از دی ایکچوئل ریئلٹی. اینڈ آئی وڈ آلسو ریکویسٹ کہ جو انفارمیشن یا پریس ریلیز ڈی پی آفس سے یا کنسرن جو انویسٹیگیٹنگ ایجنسی اس کی طرف سے آئے گی کائنڈلی اسی کو پروجیکٹ کریں بیکاز دیٹ از دی ہارڈ ریئلٹی. آپ نے اپنی تصاویر میں بتایا تھا کہ جو یہ شمریز ہے جس کی لوکیشن پشاور کی آ رہی ہے اور ہماری پارٹیاں یہی ہوئی اور چھاپے مار دی. آیا یہ پشاور میں نہیں تھا, یہ بردار کر کے یہ جو ہے نا یہ جرم کر کے یہ بھی تھا. دیکھیں جی, ہم ٹیکنیکل انالیسس جب میں کہہ رہا تھا کہ ہم نے اس میں لوکیٹر کا استعمال کیا, ہم نے باقی ٹیکنیکل ایسپیکٹس کو دیکھا, اور پھر جب ہمارے پاس انفارمیشن آئی کہ اس کی موومنٹ ہے اس سائڈ پہ اینڈ ہی از موونگ ٹورڈز آزاد کشمیر, تو اس کے بعد پھر یہ انٹرسیپٹنگ پارٹیز بنی, اس کے بعد پھر ریڈنگ پارٹیز بنی اور اس کے مطابق سرچ آپریشن اس ایریا میں ہوا بیکاز وہ ڈیجیٹل سگنیچر جو اس کا تھا وہ وہاں سے موو ہو کے اس سائڈ پر آ گیا تھا. تو اس وجہ سے پھر انٹرسیپشن ہوا اور اس وجہ سے یہ سارا آپریشن جو ہے سکسیسفلی ہوا. تھینک یو.